क्या आपने कभी गौर किया है कि कुछ शादियां टाइम के साथ साथ मजबूत, खुशगवार और मोहब्बत भरी क्यों हो जाती हैं, जबकि कुछ खामोशी से टूट जाती हैं? कामयाबी का राज किस्मत में नहीं बल्कि कुछ असूलों और आदतों में छुपा है, जो हर शोहर और बीवी को अपनी जिंदगी में अपनाना चाहिए। आज की वीडियो में हम बात करेंगे कि कामयाब शादी के 7 असूलों की, जो हर शोहर और बीवी के लिए लाजमी हैं। अगर आप चाहते हैं कि आपकी शादी खुशगवार, पुरसुकून और मज़बूत हो, तो वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखें, क्योंकि ये असूल आपकी ज़िंदगी बदल सकते हैं। अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली, वेलकम बैक। कैसे हैं आप सब? उम्मीद है कि आप सब ठीक होंगे, खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी आपकी दुआओं से बिल्कुल ठीक हूँ, खैरियत से हूँ। दुआ है कि अल्लाह पाक आप सबको अपने-अपने घरों में खुश रखे, आबाद रखे, हमेशा हँसता मुस्कुराता रखे और हमेशा तंदुरुस्ती वाली ज़िंदगी दे। और आपकी ज़िंदगी की तमाम परेशानियों को अल्लाह पाक दूर करे। आज का जो टॉपिक है ख़ास है, जो मेरे सब्सक्राइबर हैं, जो मेरे नए व्यूअर्स हैं, वो मेरे चैनल पर अगर आ चुके हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को एंड तक पूरा देखें। देखिए, मोहब्बत को आपस में बढ़ाने के लिए सिर्फ वैलेंटाइन डे का ही दिन क्यों ख़ास है? मोहब्बत का दिन, इज़हार का दिन जो होता है ना, वो हर दिन ख़ास है। एक-दूसरे की इज़्ज़त, एहतराम, मोहब्बत का इज़हार के लिए, एक-दूसरे की इम्पोर्टेंस को देने के लिए सारे दिन ख़ास हैं, अगर आप समझे तो। चलिए हम उन असूलों के बारे में जानते हैं जिससे आप में मोहब्बत बढ़े हमेशा के लिए और रिश्ता जो है हमेशा के लिए कामयाब रहे। पहला असूल, एक-दूसरे को समझना। कामयाब शादी में सबसे पहला और बुनियादी असूल ये है कि दोनों एक दूसरे की सोच, एक दूसरे के जज्बात और एहसासात को समझें। समझना सिर्फ जो है ना अपनी बात को मनवाना नहीं होता, बल्कि ये है कि आप अपने शरीके हयात की ज़रूरियात, तरजीहात और जज्बात को दिल से महसूस करें। ये असूल रिश्ते में कुर्बत, एतमाद और मोहब्बत को बढ़ाता है और छोटी-छोटी गलतफ़हमियों को ख़त्म करता है। समझना एक मसलसल अमल है जिसमें सब्र भी चाहिए, तवज्जो भी चाहिए और ध्यान देना भी ज़रूरी है। जब दोनों एक-दूसरे की सोच को समझने की कोशिश करते हैं, तो गलतफ़हमियाँ वो पैदा हो नहीं होती आपस में। एक-दूसरे की सोच को, एक-दूसरे के जज़्बात को समझने की कोशिश करते हैं, तो रिश्ता जो है वो मज़बूत भी होता है और देर पा भी रहता है, कामयाब भी रहता है। दूसरा असूल जो है एहतराम। एहतराम शादी की बुनियाद है और कामयाब रिश्तों की सबसे बड़ी ताकत भी है। एहतराम का मतलब सिर्फ नरम लहजे या अदब में बात करना नहीं, बल्कि एक दूसरे के जज्बात, ख्यालात और फैसलों की कदर करना भी होता है। एहतराम से रिश्ते में एतमाद पैदा होता है, तल्लुक जो है ना वो आपस में मजबूत होता है और दोनों को एहसास होता है कि वो अहम हैं, एक दूसरे के लिए वो इम्पोर्टेंट हैं। इससे रिश्ता मजबूत होता है, मोहब्बत से भरा और खुशगवार बनता है। एहतराम के बगैर रिश्ता जो है ना वो कमज़ोर ही रहता है। एक दूसरे का एहतराम और इज़्ज़त जो है ना ये बहुत ज़्यादा रिश्ते में ज़रूरी होती है। तीसरा असूल, खुली बातचीत। खुली बातचीत इसका मतलब ये है कि दोनों मियाँ बीवी अपनी बात दिल में दबाने की बजाय एक दूसरे के साथ प्यार और मोहब्बत के साथ शेयर करें। जो भी तकलीफ हो, परेशानी हो, कोई भी शिकवा हो, नाराज़गी हो, कोई गिला हो, उसे छुपा कर रखना जो है ना, शादी के रिश्ते को आहिस्ता-आहिस्ता कमज़ोर कर देता है और आपस में दूरियां, गलतफ़हमियां, नाराज़गियां ये बढ़ती जाती हैं। खुली बातचीत का मतलब ये नहीं कि आप लड़ाई झगड़ा, तंज़ करें या चीखना-चिल्लाना होता है, बल्कि इसका मतलब ये है कि सुकून से, रिस्पेक्ट के साथ और समझने के इरादे से बात करना। जब हस्बैंड अपनी बात बिना डर के कह सके, वाइफ़ जो है वो अपनी फीलिंग्स जो है बिना झिझक के शेयर कर सके, तो गलतफ़हमी, शक और दूरियां ख़त्म हो जाती हैं। फिर ना दिल में बोझ रहता है और ना दिल में उलझन। इसलिए कामयाब शादी के लिए ज़रूरी है कि दोनों एक दूसरे से खुलकर सच्चाई से और प्यार से बात करें। चौथा असूल है कदरदानी। कदरदानी का मतलब है कि एक दूसरे की अहमियत को समझा जाए, कदर की जाए। कि अल्लाह ताला ने अगर आपस में आपको मिलवाया है,
تو جو بھی ہے وہ آپ کا ہے، اس کی قدر کریں، نہ کہ دوسروں کی طرف دیکھ کر اپنی چیز کو برا کہیں۔ اس کی محنت کو محسوس کیا جائے اور دل سے شکر ادا کیا جائے۔ یعنی میاں بیوی دونوں جو کچھ بھی ایک دوسرے کے لیے کریں، ایفرٹ کریں، محنت کریں، ایک دوسرے کا ہاتھ بٹھائیں، کام کریں، لگن سے، محبت سے ایک دوسرے کا ساتھ دیں، اسے معمولی نہ سمجھیں بلکہ اس کی قدر کریں۔ سادہ لفظوں میں شکریہ کہنا، اچھے انداز میں بات کرنا اور عزت کے ساتھ پیش آنا ہی اصل قدردانی ہے۔ جب شوہر اپنی بیوی کی محنت، خیال اور قربانیوں کو سمجھتا ہے تو بیوی کا دل محبت سے بھر جاتا ہے، اور جب بیوی اپنے شوہر کی ذمہ داریوں کو، جدوجہد کو اور کوشش کو محسوس کرتی ہے تو شوہر کو حوصلہ اور سکون ملتا ہے۔ جس گھر میں قدر ہوتی ہے وہاں شکایات جو ہے نا وہ کم ہوتی ہیں، محبت زیادہ اور سکون ہی سکون ہوتا ہے، اور جہاں قدر نہ ہو وہاں اچھی سے اچھی بات بھی بوجھ لگنے لگتی ہے۔ پانچواں اصول، معاف کرنا۔ کامیاب شادی میں معاف کرنے کی صلاحیت بہت ضروری ہے۔ غلطیوں اور کوتاہیوں کو دل میں نہ رکھا جائے، کیونکہ دل صاف رکھنا رشتے کو مضبوط اور دیرپا بناتا ہے۔ ایک دوسرے کو معاف کرنا رشتے کی حفاظت اور محبت کو قائم رکھتا ہے۔ معاف کرنے سے امن، صبر اور محبت کی فضا جو ہے نا وہ قائم ہوتی ہے، اور رشتے میں تحمل پیدا ہوتا ہے اور آپس کی چھوٹی چھوٹی اختلافات دور ہوتی ہیں۔ چھٹا اصول، ایک ساتھ وقت گزارنا۔ صرف ایک گھر میں ایک ساتھ رہنا کافی نہیں ہوتا بلکہ دونوں کا قریب رہنا ضروری ہوتا ہے۔ اکٹھے وقت گزارنا، مل کر خوشیاں بانٹنا اور ایک دوسرے کے لیے وقت نکالنا شادی کی خوشحالی کے لیے لازمی ہے۔ ایک ساتھ وقت گزارنے سے زندگی کے چھوٹے چھوٹے جو لمحات ہوتے ہیں نا یادگار بن جاتے ہیں۔ ساتواں اصول، اللہ پر بھروسہ اور شکر گزاری ہے۔ کامیاب شادی میں اللہ پر بھروسہ اور شکر گزاری کی عادت بہت اہم ہے۔ اللہ پر بھروسہ اور شکر گزاری سے رشتہ ہر طرح کے چیلنجز میں مضبوط رہتا ہے۔ پریشانی میں گھبرانے کے بجائے اللہ سے مدد مانگنا، دعا کرنا اور دل کو تسلی دینا ہی اللہ پر بھروسہ ہے۔ جب شوہر اور بیوی دونوں اللہ پر بھروسہ کرتے ہیں تو ان کے دل مضبوط رہتے ہیں اور وہ مشکل وقت میں ایک دوسرے کا ساتھ نہیں چھوڑتے۔ دیکھیں، زندگی میں مشکل وقت بھی آتا ہے اور اچھے حالات بھی ہوتے ہیں، تو ان چیزوں میں اللہ تعالیٰ پر بھروسہ ہے وہ ہمیشہ پورا قائم رکھا کریں۔ باقی یہ شکر گزاری کا مطلب جو کچھ بھی ہمارے پاس ہے اس پر اللہ پاک کا شکر ادا ہر وقت کیا جائے۔ اللہ پر بھروسہ اور شکر گزاری سے دل میں شکایات کم اور سکون زیادہ ہوتا ہے، اور جس دل میں شکر ہو وہاں مایوسی، بے چینی اور نا امیدی کی جگہ ہی نہیں رہتی، اور یہی چیزیں شادی شدہ زندگی کو کامیاب اور برکت والی بنا دیتی ہے۔ انسان کی زندگی میں نا سب کچھ چلتا ہے، لیکن اپنے اللہ تعالیٰ پر شکر گزاری اس کی اور اس پر بھروسہ یہ کبھی کم نہیں ہونا چاہیے۔ اور لاسٹ میں یہ بات یاد رکھیں کہ کامیاب شادی کسی ایک کی محنت سے نہیں بنتی، یہ دونوں کی مشترکہ محنت، محبت، سمجھداری اور صبر کا نتیجہ ہوتی ہے۔ اگر آپ آج سے ان اصولوں کو اپنی زندگی میں اپنا لیں گے تو آپ کی شادی نہ صرف مضبوط ہوگی بلکہ پرسکون اور جنت جیسی بن جائے گی۔ آج کی ویڈیو یہاں پہ اختتام کو پہنچتی ہے۔ امید ہے کہ آپ کو میری ویڈیو سے کچھ نہ کچھ حاصل ضرور ہوا ہوگا، آپ کو اس میں سے رہنمائی ضرور ملی ہوگی۔ اگر ویڈیو اچھی لگی ہو تو لائک کیجئے، اس کو شیئر لازمی کیجئے اپنی فیملیز اور فرینڈز کے ساتھ، اور ایک پیارا سا کمنٹ کر کے اپنی رائے کا اظہار ضرور دیا کریں۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، نیکسٹ ولاگ میں، تب تک اپنا بہت سارا خیال رکھیں، ہمیشہ ہنستے اور مسکراتے رہیں، ہمیشہ درود شریف کو پڑھتے رہیں، اپنے رب کی طرف رجوع رکھیں۔ اللہ حافظ، اللہ نگہبان۔